वेलकम बैक नाज़रीन। सिक्योरिटी के हवाले से कुछ बात करेंगे तो आज कराची में गैर मुल्की शहरियों पर हमला हुआ। दूसरी जानब कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी भी आ रही है। उमर, क्या समझते हैं आप, ऐसी सिक्योरिटी सूरत हाल में कौन सरमायाकारी करेगा पाकिस्तान में? जी, ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि देखें, जो अमन अमान होता है उसका सरमायाकारी से बराह रास्त ताल्लुक होता है। आप जानते हैं वो गैर मुल्की शहरी थे। आज पुलिस ने बड़े, उस जवान ने जिस तरीके से कार्रवाई की है, हमें उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और प्रोफेशनली जो भी फोर्स का जवान जहाँ पे भी काम करता है, वो हमारे लिए बड़े फख्र की बात होती है, और जाहिर है कि वो अपना अपना फर्ज पूरा कर रहा है। अब देखें ना, जिस तरह आप पीपल्स पार्टी की बात कर रहे थे और ये कराची का वाकया है, और ये पीपल्स पार्टी कोई आज से कराची में इक़्तिदार नहीं लेके बैठी हुई। अब वो इल्जाम तो लगा देते हैं कि जी तहरीक इंसाफ दहशतगर्दों को लेके आई जा रहा है। इमरान खान की हुकूमत ने ही सूफी मोहम्मद से एग्रीमेंट किया था और उन्होंने ये सारा कुछ मामला किया था, वो जो तहरीक वाले सवात और सारा मामला है, तो उनके ऊपर ये करना बड़ा आसान है। देखिए, हम एक दूसरे को फिक्स करने में लगे हुए हैं, हम इश्यूज को एड्रेस नहीं कर रहे, हम इवन ये सोचने को भी तैयार नहीं है। हमारा इस वक्त सिर्फ एक ही मकसद है कि किसका बेटा वजीर आजम बन जाए, कौन सदर बन जाए, किस तरीके से फलां को इक्वेशन में से निकाल दिया जाए, कैसे हमने मुफाहमत का नाम देना है और हमने इक़्तिदार अपने पास रखना है, और कैसे हमने तकरीरें अलग करनी है, अमली तौर पे अलग दिखाना है। मसलन वो जो मुफाहमत की आप लोग बात कर रहे थे, उसमें भी एक लफ्ज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ। मुफाहमत में आप कहते थे जी हमारे पास कोई सियासी कैदी नहीं है। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का कायद इस वक्त जो है वो जेल के अंदर है, हजारों कारकुनान जेलों के अंदर है। अब आप ये भी क्लेम नहीं कर सकते। आपका ध्यान इसीलिए नहीं है अमन अमान के ऊपर, आपकी प्रायोरिटीज नहीं है, चूंकि आप इस वक्त सिर्फ रिएक्शन दे रहे हैं। इस वक्त जितनी गवर्नमेंट है, आमतौर पर होता यह है कि गवर्नमेंट लीड करती है, अपोजिशन उसका रिएक्शन देती है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जितना हुकूमती सेटअप बनाया गया है, वो सारे का सारा रिएक्शन है एक मखसूस कायद का, एक मखसूस लीडर का या तहरीक इंसाफ का। तो उनका चूंकि वो टारगेट ही नहीं है, उनकी तरजीह ये नहीं है कि हमने लोगों के मसाइल हल करने हैं, उनकी रोटी का मसला, गंदम का मसला, अमन अमान का मसला। उनका सिर्फ एक ही मसला है कि हमने, जहां वो बाजवा साहब कह रहे थे ना, A is equal to B, B is equal to C, then A is equal to C, तो वो हमने अपनी इक्वेशन वहां ठीक रखनी है। हमारे वहां ताल्लुकात ठीक होने चाहिए। उसके लिए हमारे जो भी हमारी परसेप्शन बनती है, जो मुल्क का नुकसान होता है, मुआशरे का नुकसान होता है, कता नजर उससे। तो ये मसला सिर्फ ये भी मैं नहीं कह सकता कि सिर्फ कराची का है या सिंध का है या पीपल्स पार्टी का है। सच्ची बात तो ये है, हम सबका प्रॉब्लम है। और अब वो नेशनल एक्शन प्लान आपको कहीं दिखाई नहीं दे रहा, आपको उस तरह से कोऑर्डिनेशन दिखाई नहीं दे रही, वो एपेक्स कमेटियां बड़ी अच्छा, ईसा हसन न्याजी और आबाद फारूक के बारे में कहा जा रहा था कि वो तो फौज की तहवील में थे ही नहीं, तहवील में नहीं थे, अली खाना को क्यों नहीं मिलवाया जा रहा था? दूसरी जानब ये भी बताते हैं फिर फौज की अगर वो तहवील में नहीं थे, किसकी तहवील में थे? पुलिस भी कहती है हमारे पास नहीं थे। वो Are you asking me? मेरे से पूछ रही हैं? जी सर। मैं हुकूमत को ना रिप्रेजेंट करता हूँ, ना मैं हुकूमती तर्जुमान हूँ। आई हैव नो आइडिया व्हाटसोएवर कौन कहाँ था, किसकी तहवील में था। सही, लेकिन इसा कोई अंदर की खबर तो आपके पास होगी ना, क्योंकि कहा तो ये जा रहा था कि वो फौज के पास हैं, फौजदारी मुकदमात उनके ऊपर चल रहे हैं। हवाले जिसके किया गया था, जिस कोर्ट के जरिए हैंड ओवर किया गया था, जहां पर केस गया था, सब लोगों ने फॉलो किया है। अब वो कहां पर है, उसके लिए पीटीआई के वकला ने अदालत से रुजू कर लिया है। वो आएंगे, वो बता देंगे। आपको पता है कि यहाँ पर तो वो आएंगे तो ज़्यादा इम्कान यही है कि वो कहेंगे कि हम शुमाली इलाका जात गए हुए थे, इस तरीके की बात चल जाती है। अलबत्ता देखें, ज़ाहिर है कि ये इससे पहले जो अमन अमान के हवाले से भी बात कर रहे थे, ये जो सारी सिचुएशन है, हम जितने भी आज टॉपिक्स डिस्कस कर रहे हैं, जितने हम कर चुके हैं, जितने हम कल करेंगे, ये प्रोग्राम जब तक चलता रहेगा। फिल वक्त मसला ये है कि आपके यहाँ जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, जिस वक्त तक इसको रीसेट का बटन नहीं दबाया जाता, एक लार्जर रिकन्सिलिएशन की तरफ जो आपको 8 फरवरी से पहले बढ़ना चाहिए था, वो नहीं बढ़ेंगे, तो इनमें से कोई भी मसला दुरुस्त तरीके से हल नहीं हो सकता। 9 मई आने वाला है, एक और 9 मई, पहली एनिवर्सरी है 9 मई की। उससे पहले हमें ये डिसाइड करना चाहिए कि इस सारे मामले पर जो लोग कसूरवार हैं उनको सज़ा सुना दी जाए, जो लोग बेकसूर हैं उनको छोड़ दिया जाए, जिसका जितना जुर्म बनता है। क्योंकि बहुत सारे शायद ऐसे लोग भी हों जिनकी शायद सज़ा 6 माह बनती हो, किसी की 3 माह बनती हो, किसी की 9 माह बनती हो, और किसी को शायद सिर्फ वार्निंग दे के छोड़ा जाना बनता हो। देखें, कानून को जिसने हाथ में लिया, मुल्क में सज़ा और जज़ा का कॉन्सेप्ट इसलिए होता है ताकि जराइम की रोकथाम की जाए। हमारा तो कॉन्सेप्ट ही है कि अगर आप कोई जुर्म करते हैं तो उसमें जो सज़ा आपको मुआशरे में, इस दुनिया में मिलती है, उसका ये मतलब नहीं होता कि आफ्टर लाइफ में आपके लिए सज़ा ख़त्म हो गई है। सज़ा आपने वहाँ जाकर भुगतनी है। यहाँ पर जो सज़ा दी जाती है वो जुर्म की रोकथाम के लिए दी जाती है, और फिर जो जुर्म है उसकी नौयत के मुताबिक उसकी सज़ा है।
कि अगर आपने ट्रेस पासिंग की है, आप बिला इजाज़त घुसे हैं किसी प्रॉपर्टी में, कहीं तोड़ फोड़ की है, फिर कहीं जलाओ घेराव किया है, सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया है, प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया है, उस जुर्म की नौयत के मुताबिक सज़ा है। अब ये तो नहीं हो सकता कि एंडलेसली ये मामला चलता रहे। मैं पहले दिन से इस बात को बार बार अपने प्रोग्राम्स में, अदरवाइज हम ये डिस्कशन करते रहते हैं कि देखें 9 मई को जो कुछ हुआ वाज़े तौर पे नजर आ रहा है कि पाकिस्तान में कानून हाथ में लिया गया। अब जो कानून हाथ में लिया गया उसकी सजा आइन और कानून की किताब में मौजूद है, उसके मुताबिक सजा सुना दी जाए। इसको कितना लिंगर ऑन किया जा सकता है, उससे मेरा ख्याल है कि जो आइन और कानून है उसको बेसिकली डिप्रेस किया जा रहा है, विच शुड नॉट बी डन। सही। अच्छा सफीना, ज़िमनी इंतखाबात होने वाले हैं लेकिन आम इंतखाबात का माहौल पैदा किया जा रहा है हुकूमत की तरफ से। नून लीग पीपल्स पार्टी को हुकूमत तो मिल चुकी है, फिर इस तरह की हरकतें करके मुल्क में तकसीम और नफरत क्यों बढ़ाई जा रही है? यानी देखें, ये जो ज़िमनी इंतखाबात जिसकी आपने बात की है, ये हुकूमत के लिए एक टेस्ट केस है। इसमें वो चाहेंगे कि किसी तरह से भी इसमें जो है वो पीटीआई सीटें ना निकाल पाए या आज़ाद कैंडिडेट जिसको आप कह लें। तो इसमें आप देखेंगे कि हुकूमत अपनी भरपूर तरीके से रियासती पावर यूज़ करेगी और वो कोशिश करेगी कि ये एक परसेप्शन ना जा पाए कि अगर हुकूमत आ चुकी हुई है तो इसके बावजूद जो है हुकूमती पार्टी जो है वो लूज कर रही है। तो मोस्ट प्रोबेबली आपको पिक्चर हुकूमत के हक में ही नजर आएगी। आई विल बी वेरी सरप्राइज कि अगर पीटीआई या आजाद कैंडिडेट जो हैं वो मेजॉरिटी में जीत जाएं, क्योंकि जो मेरे सोर्सेज ने मुझे खबर भी दी थी कि इस दफा पूरी तरह से टाइटन अप किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि अगर 10 सीट्स है, एग्जांपल दे रही हूं, तो उसमें 8 की 8 जो है वो हुकूमत अपनी पार्टी जो भी हुकूमती पार्टीज हैं उसमें डिवाइड हो जाए और जो आजाद कैंडिडेट जिसको हम तहरीक इंसाफ वाले बोलते हैं उनके पास मिनिमम से मिनिमम सीटें जाएं। और एक बात मैं एग्री करती हूँ इनसे, जो इन्होंने कहा कि 9 मई के मुताबिक जो सजाएं देनी है वो दे देनी चाहिए, क्योंकि 1 साल से ज्यादा मैक्सिमम सजा नहीं हो सकती। बुरा हुआ था 9 मई को जो कुछ भी हुआ था, लेकिन जब रियासत के ऊपर आप हमला करते हैं कोई भी आम प्राइवेट शहरी, तो उसको मैक्सिमम जो पनिशमेंट होती है वो 12 मंथ्स ही होती है। तो जानबूझ के लिंगर ऑन करके इन लोगों को ज्यादा प्रोलॉन्ग करके इनकी सजाएं दी गई है। डेफिनेटली इनकी जो इन्होंने जुर्म किए हैं उसकी फांसी की सजा तो नहीं है, चाहे आप अदालती नॉर्म सिविलाइज तरीके से करें या पाक अफवाह जो है वो अपनी फौजी अदालतों में दें, फांसी तो किसी को नहीं हो सकती, दैट्स फॉर श्योर। बस इनको लंबा लटका कर लोगों को मेरे ख्याल से इबरतनाक डराना ज्यादा मकसद है। सैयद से सलमान साहब, जलसे करने की इजाजत भी नहीं दी जा रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, 5 सीटों से खौफजदा क्यों दिखाई दे रही है हुकूमत इस वक्त? मैंने बात ये कि 5 सीटें हों, 50 सीटें हों, 500 सीटें हों, होना वही है जो पहले हो रहा है। वो जीत भी जाएं ना भी जीते हैं तो आपको पता है पीटीआई ने तो ये सीटें क्लेम करनी ही करनी है, धांधली हो ना हो खबर तो यही बननी है। अच्छा, दूसरा एक और बात ये है कि हम ये बार बार जो है वो जिक्र करते हैं कि वो इलेक्शन के ऊपर करें, उसको रीसेट करें, जब तक वो फॉर्म 45 47 वाला मसला हल नहीं होगा उस वक्त तक हम आगे नहीं जा सकते। हम 200 साल ये इलेक्शंस करवाते रहे, आप 200 इलेक्शन करवा लें, वो जब तक मैनू वजीर आजम तुसी नहीं बनाओगे, 2/3 मेजॉरिटी मैनू तुसी नहीं दबाओगे, उस वेले तक तक मैं नहीं जे मनना। तो ये हम सियासत का तर्ज ही पूरा का पूरा चेंज कर रहे हैं। एक शख्स तैयार ही नहीं है अपने आप को किसी भी पोजीशन में लाने के लिए, तो अब आप उसके लिए क्या कर सकते हैं। जहाँ तक रही आपकी गवर्नमेंट की ये बात कि वो 5 सीटों से खाइफ हैं या वो 5 नए और अरकान असम्बली आ जाएंगे पार्लियामेंट में, तो वो क्या कंट्रीब्यूट करेंगे? उन्होंने भी आके गाला ही करनिया ने ना, जुतियाँ चोरियाँ करनिया ने, सूटे ही लाने ने, तो वो बाहर बह के ला लें। या तो आप ये कहें कि जी बहुत बड़े सोक्रेटिस के लेवल के और सुकरात के और बुकरात के लेवल के जो है ना वो इंटेलेक्ट्स हैं जो इस ज़िमनी इलेक्शन के अंदर आने वाले हैं पार्लियामेंट हाउस के अंदर, और उन्होंने जो कानून साजी करनी है ना वो रुए ज़मीन के ऊपर किसी ने की नहीं है। तो चले मेरा फिर आपकी तरफ सिंपैथी भी होगा कि हाँ यार इन्हां दा आना बनता है ऑन द असेंबली फ्लोर, व्हेन दैट्स नॉट द केस। दे ऑलरेडी हैव सम मेजॉरिटी, नॉट सम, अ वेरी कंसिडरेबल मेजॉरिटी ऑन द फ्लोर। 3 सीटें बढ़ भी जाएंगी, 5 नीचे भी हो जाएंगी। तो इस वक्त की सिचुएशन के ऊपर उस पर कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। रोना पीटीआई ने एंड में यही है कि साढ़े नाल धांधली हुई है, वो कर लो तो भी उन्होंने रोना है, ना करो तो भी उन्होंने रोना है। तो वो नैरेटिव तो उनका चेंज होने वाला नहीं है। तो इसके ऊपर तो आप हो जाए एक बात के ऊपर क्लियर, गवर्नमेंट हमेशा से पैनिक सिचुएशन के अंदर रहती है। ये जो अभी बात कर रहे थे भाई, वो बात बिल्कुल ठीक है कि गवर्नमेंट का फोकस सिर्फ एक फ़र्द वाहिद को हराने में, उसको नीचे दिखाने में, उसको गिराने के अंदर जब इस्तेमाल होगा, उनकी एनर्जीज जब सारी उस तरफ जाएंगी तो वाकई ये रिजल्ट आएंगे। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आप देखें कि जब गवर्नमेंट इस किस्म की लगवियात के ऊपर अपनी एनर्जीज नहीं ज़ाया कर रही होती तो वो सऊदी अरब के अंदर क्लोज टू $1 बिलियन की डील कर रही है सऊदी गवर्नमेंट के साथ, रेकोडिक के अंदर जो आपका बैरिक्स का मुआहिदा है उसके ऊपर। लेट गवर्नमेंट डू देयर जॉब प्लीज।
پلیز وقت کو بھی کچھ وقت دیں, give time some time and let them come up with those miracles جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. آپ ایڈ کریں, پھر اکبر کی طرف بھی چلنا ہے. ہاں یعنی کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس بات کو دھاندلی کا جواز تو نہیں بنا سکتے کہ فلاں شخص جو ہے وہ دھاندلی کے الزام لگائے گا. سب کو پتہ ہے, آپ جا کر آن گراؤنڈ اگر لوگوں سے ملیں, جو 8 فروری کو ہوا کیا کسی نے نہیں دیکھا؟ کیا پری پول دھاندلی کسی کو نظر نہیں آئی؟ کسی کو نظر نہیں آیا کہ اس ملک میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس پورا دن اس لیے بند رکھی گئی کہ مطلوبہ نتائج حاصل کرنے ہیں؟ کسی کو نہیں پتا کہ 8 بجے 8:30 بجے کے بعد رزلٹس آنا بند ہو گئے تھے, صبح 4 ساڑھے 4 بجے تک رزلٹس نہیں آئے. کسی نے نہیں دیکھا کہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں گوندل صاحب, ان سے پوچھ لیں کہ ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں ایک تقریر وکٹری سپیچ کرنے کی تیاری کی جا رہی تھی اور پھر چہروں کے اوپر مایوسی, یاس و حسرت, وہ جو ماسک ہے وہ تھوڑا سا نیچے درمیان ہونٹوں اور ناک کے درمیان پہنچ گیا تھا. پھر ساری فیملی غائب ہو گئی تھی, روس کے جاتی عمرہ چلے گئے تھے, ان کے نمبر آف ہو گئے تھے. تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر اپنے رائے دے رہے تھے اس کے اوپر, اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا تو کیونکہ انٹرنیٹ بند ہے لہٰذا ہمارا رابطہ نہیں ہو رہا. صرف ایک جماعت, اور پھر اگلے دن کس نے ہوا بھر کے کس طریقے سے دوبارہ 60 سیٹوں کے اوپر وکٹری سپیچ کروا دی. جب اس طریقے سے پارلیمنٹ بنے گی, جب یہ اس قسم کے سنگین سوالات ہوں گے, تو پھر آپ چاہے جس قسم کی کارکردگی دکھائیں, آپ کے اوپر کوسچن موجود رہے گا. آپ کے پاس حق حکمرانی چاہیے, آپ کو اس ملک کی جو اکنامک سرجری کرنی ہے اس کے لیے یہ ضروری ہے. صحیح پوائنٹ آ گیا. اکبر, پاکستان میں جب بھی انتخابات آتے ہیں اسی طرح کا شور شرابہ مچایا جاتا ہے. کیا سمجھتے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے پاکستان کے اندر اتنا کمپلیکیٹڈ کیوں بن چکے ہیں؟ سب سے پہلے وہ سلمان صاحب کہہ رہے تھے کہ سکرات بکرات تو نہیں آئیں گے اگر وہ جیت بھی جائیں, تو میں ایک چھوٹی سی صرف گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک بڑی مسکنسیپشن ہے کہ عوام سے کوئی منطقی مدلل یا ان سے کوئی پوچھا جاتا ہے کہ آپ کتنے اپنا ایکسپیرینس رکھتے ہیں, لاجک رکھتے ہیں کہ آپ ان ٹیکنیکل ایشوز کو ڈیل کر سکیں. مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ جب بریگزٹ ہوا تھا نا یو کے اندر, تو اس وقت لوگوں سے پوچھا گیا تھا وٹ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ, اینڈ میجورٹی آف دا پاپولیشن آف یو کے انہوں نے یہ کہا تھا کہ بھائی ہم نہیں رہنا چاہتے ای یو کے ساتھ. اس پہ رچرڈ اکبر صاحب ایموشنز کے اوپر اگر گورنمنٹ چلائیں گے تو لوگوں کا دل کرتا ہے ایٹم بم چلا دیو تسی ہندوستان تے. حکومت کے ناٹ بی رن آن ایموشنز فار ہیون سیک. اس طرح تو نہ باتیں کریں اکبر صاحب. مطلب اگر آپ نے ہیومن ایموشنز کے اوپر گورنمنٹ چلے گی تو پھر تو پرائم منسٹر کا دل کچھ اور کرتا ہے. اسی کی مثال دے رہا ہوں حضور, مدر آف ڈیموکریسی یو کے کی مثال دے رہا ہوں. اچھا جی, ادھر مدر آف ڈیموکریسی چل رہی ہے جی پاکستان میں, پلیز بتائیے. سن تو لیجیے. بات یہ ہے کہ وہاں پہ جب بریگزٹ میں پوچھا گیا, ان سے یہ نہیں پوچھا گیا کہ آپ کیا یہاں پہ منطقی طور پہ سمجھتے کہ نکلنا چاہیے کہ نہیں نکلنا چاہیے. انہوں نے پوچھا کہ واٹ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ, اور میجورٹی نے کہا کہ بھائی ہم نہیں رہنا چاہتے ای یو کے ساتھ. اچھا ہوا کیا, اس میں رچرڈ ڈاکنز ایک مشہور سائنٹسٹ ہے, انہوں نے آپ کو پتا ہے کیمپین چلائی یو کے اندر. انہوں نے کہا کہ بھائی اس طرح تو پھر ہم یہ کرتے ہیں گوٹ کروا لیتے ہیں آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے اوپر کہ یہ بتائیں گے, یہ لوگ بتائیں گے سکرات بکرات کا لابل کے یہ جاہل لوگ بتائیں گے ہمیں کہ بھائی ہم نے ای یو میں رہنا یا نہیں رہنا. اگر اس بات کو مان لیا جائے نا سلمان صاحب آپ کی, تو 1% 1 ووٹ کا کانسیپٹ, بلکہ ووٹنگ کا کانسیپٹ ہی نہیں ہونا چاہیے. کانسیپٹ یہ ہونا چاہیے کہ ان جاہلوں سے پوچھنے کی ضرورت کیا ہے, آرام سے ہم اپنی مرضی سے آپ کے منطقی لاجک کے اوپر نا ٹی ایل پی کہتی ہے کہ پوری دنیا کو اور آئی ایم ایف کو قرضے واپس دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. مولانا خاتون رضوی صاحب کا آن ریکارڈ ہے. آپ ہیومن ایموشنز کے اوپر اس طرح کی باتیں نہ کریں اکبر صاحب, یہ باتیں جچتی نہیں ہیں. کون سی میجورٹی سر, میں اپنی بات نہیں کر رہا, میں تو آپ ہیومن ایموشنز کی بات کر رہے ہیں اور گورنمنٹ کے افیئرز کو ہیومن ایموشنز کے اوپر رن کی بات کر رہے ہیں. سر ایموشن, ہاں عوام کی ایموشنز ہی ہوتے ہیں, یہ بہت بڑی مسکنسیپشن ہے کہ آپ عوام چلاؤ پھر ایٹم بم انڈیا تے, پھر چلاؤ ایٹم بم. نہیں سر یہ بات نہیں ہے. نہیں تو پھر ہیومن ایموشنز ہے نا, مطلب یو وانٹ ہیومن ایموشنز ٹو بی ا ریپرزینٹیٹیو آف دی پارلیمنٹ. مجھے سمجھ آ گئی, آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ لپیٹیں اس نظام کو, اس جمہوریت کے مذاق کو ختم کریں. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ آ گئے ہیں وہ صحیح آئے ہیں یا غلط آئے ہیں, آپ انہیں چلنے دیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ گورنمنٹ کو بریدنگ اسپیس دیں. میں آپ کو کہتا ہوں کہ گیو ٹائم سم ٹائم, اس لیے کیونکہ اگر آپ اس ڈیبیٹ کے اندر جائیں گے تو 2018 کے الیکشن کے اندر کیا کچھ ہوا ہے آپ کو نہیں پتا. حنیف عباسی کا ایک دن پہلے الیکشن سے اے این ایف کی عدالت کے اندر ضمانتیں نہیں ضبط ہوئی, ان کو عدالت سے اٹھا کے نہیں لے کے گئے تھے. It was a funny situation in 2018. Sir, 2 wrongs don't make 1 right. 2 غلط مل کے ایک ٹھیک. So that's exactly what I'm saying کہ اگر آپ سیٹیاں بجا کے اور آپ ایک دوسرے کی جوتیاں چرا کے اور ایک دوسرے کے اوپر نعرے کس کے پارلیمنٹ چلائیں گے تو یہی سکرات اور بکرات آپ کے پاس آئیں گے. پھر آپ کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے. کے اندر مروجہ اصول یہ ہے ڈکیت بیٹھے ہوتے ہیں اکنامک سٹیبلٹی تب آتی ہے جب پولیٹیکل سٹیبلٹی آتی ہے. آپ اس وقت جو کہہ رہے ہیں کہ جناب اکنامک سٹیبلٹی آ جائے گی تو پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے گی, یہ گھوڑا گاڑی کے پیچھے گھوڑا باندھنے والی بات ہے.
पूरी दुनिया के अंदर ये उसूल तय है। एक बात। मेरे आका, दूसरी बात, आपकी गवर्नमेंट से पहले जो प्रीडिसेसर्स थे दूसरी बात, उनको सर, 100 सर, ये दिन लगे सालों- थे सिर्फ सर, ये इकोनॉमिक जरूर प्लान मुशर्रफ के भी ऊपर ट्राई कर आने चुका के है। लिए। ये अयूब आप खान चाहते भी हैं ट्राई कि कर गवर्नमेंट के चुका पास है। मैजिक ये वॉन्ड हो, जियाउल हक भी वो ट्राई कर रातों चुका है। रात आए, ये एकदम सारे से छड़ी तशद्दुद घुमाएं और आपने- सारी चीजें ठीक हो जाएं। इंटरनेशनली सारे ऐसा नहीं अवाम होता। की राय पैसे मैटर इकट्ठे नहीं करने में करती। लोगों के पास जाना पड़ता है, उनको आवाम कन्विंस की करना राय पड़ता है मैटर नहीं अकबर करती। साहब। हम ही अक्ल कुल हैं सर। ये इससे पहले पाकिस्तान के अंदर 1 दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा 4 दफा तजर्बा हो चुका है। एक दफा और करके देख लीजिए, मुझे क्या उसमें मसला कर लें। ईसा आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं, फिर उम्र दराज की तरफ भी चलेंगे और लाहौर के अंदर जो जलसा हुआ उसको भी डिस्कस करेंगे। एक जो रियासत है, एक किताब है, जो आइन की किताब है, वो कॉन्ट्रैक्ट है हर उस शहरी के साथ जो इस रियासत का रहने वाला है। वो रियासत ने कुछ उसूल वज़ा किए हैं, बताए हैं कि ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट है आपके साथ। उस कानून के और आइन की किताब के मुताबिक अगर तो मुल्क को चलाना है। इलेक्शन किस तारीख को हुआ था? 8 फरवरी को। एक इलेक्शन एक्ट 2017 है, उसका सेक्शन गालिबन 93 है। वो ये कहता है कि जब इलेक्शन हो जाएगा 14 दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन से रिलेटेड तमाम डॉक्यूमेंट्स पब्लिश करने हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर। वो फॉर्म 45 जो लगाए थे और उसमें जब लोगों ने देखा कि एक पहले कैसे ऐड होता है, 0 को 9 कैसे बनाया जाता है, जब उसकी निशानदेही हुई वो गायब हो गए। कोई है सवाल करने वाला कि वो डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं जो इस मुल्क का कानून कहता है? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट के ऊपर वो तमाम नहीं आने चाहिए? लेजिटिमेसी नहीं मिलनी चाहिए? जो आ गया है उसको बगैर लेजिटिमेसी के इसी तरीके से उसको चलने दें अब 5 साल, बस ठीक है। फिर इलेक्शन कराने की क्या जरूरत थी? अगर आपने 60 अरब रुपए लगाकर इलेक्शन करवा के 60 रुपए की बॉल पॉइंट से नतीजा लिखना है तो फिर सिर्फ 60 रुपए का खर्चा करें ना। फिर ये जो 60 अरब का खर्चा है इस कौम का, वो जाया करने की क्या जरूरत है? फिर वो 60 रुपए की बॉल पॉइंट से जो आ गया उसको 5 साल चलने दें, फिर इस तरीके से चला लें अगर ये सही। चल अच्छा, सकता है। आज उमर अजूर में भी जलसा किया लाहौर के अंदर। उमर, उसकी सूरत हाल के हवाले से बताएगा। इजाजत भी नहीं दी जा रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे करने की और ज़मीनी इंतखाबात भी होने जा रहे हैं। जी, कल लाहौर हाई कोर्ट ने कहा था डीसी साहिबा को कि आप इनको जलसा करने की इजाजत दे दे। उन्होंने इजाजत नहीं दी थी, जिसके बाद आज फिर लाहौर हाई कोर्ट ने मुदाखलत की और आज इजाजत मिली। और आज के नोटिस के ऊपर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा किया है। पहली बात तो ये है। दूसरा, 9 मई के जो वाकयात हुए, उन वाकयात के बाद लाहौर में आज पहली एक्टिविटी थी जो पब्लिकली हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लोगों को इकट्ठा करने में कामयाब हुई। तहरीक इंसाफ के झंडे देखने को मिले, तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी आए और उनकी लीडरशिप भी आई। आज बुनियादी तौर पे 2 इवेंट्स हुए। एक तो लाहौर का हल्का NA 119 है जहां पे मरियम नवाज जीती थी और अब शहजाद फारूक जो 8 फरवरी को भी उम्मीदवार थे, अब भी वही हैं। अली परवेज मलिक को मुकाबले में उतारा मुस्लिम लीग नून ने। दूसरा NA 132 वाली सीट है जो शहबाज शरीफ साहब वाली सीट थी, कसूर वाली। वहां पे शेर अफजल मरवत ने रैली निकाली और उसका भी खत्म एक जलसे की सूरत में हुआ। आप दोनों रैलीज देख लीजिएगा कि मुस्लिम लीग नून की एक्टिविटी आज क्या थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक्टिविटी क्या थी। गो के मुस्लिम लीग नून के लिए कोई रुकावट नहीं है, उनकी अपनी हुकूमत है। उसके बावजूद जो क्राउड है जिस तरह से उसको निकाला गया वो अपनी मिसाल आप है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ये क्रिटिसिज्म भी था कि आप लाहौर में और पंजाब में नहीं निकल रहे। लेकिन आज उमर अयूब भी आए हुए थे, दीगर भी क़यादत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिसका ताल्लुक लाहौर से नहीं है, वो आज के इस जलसे में शरीक हुए। हमने देखा कि अगर अदालत मुदाखलत ना करती तो शायद ये जलसा ना होता। आज पुलिस जरूर थी लेकिन कोई गिरफ्तारी की खबर वहां से नहीं आई। उसके बाद वहां पे ये जरूर हुआ कि बिजली की सप्लाई का जरा मसला आया, लेकिन तहरीक इंसाफ को इस चीज का अंदाजा था और उन्होंने इस सिलसिले में मेरी दिन में आज बात हुई उनकी जो मुख्तलिफ लीडरशिप है उनसे, तो वो उन्हें अंदाजा पहले से था कि ये सब कुछ होगा, तो उन्होंने जनरेटर्स का एहतमाम कर रखा था ताकि हमें वो प्रॉब्लम ना हो। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एक पावर शो लाहौर में किया है। उससे उनके कारकुनान मोबिलाइज भी हुए हैं और जरा उनमें एक नई जान पड़ी है कि ये उसमें एक एक्टिविटी कर सकते हैं। उसमें खास बात ये थी कि इमरान खान ने नहीं आना था, उसमें शाह महमूद कुरैशी ने नहीं आना था, उसमें जो उनकी मरकजी क़यादत है चौधरी परवेज लाई हो गया, उन्होंने नहीं आना था। लेकिन अब देखना यह है कि ये जो आपने जलसा तो कर लिया है, लाहौर में 5 सीटों पे इलेक्शन है, 4 सूबाई असम्बली की, एक कौमी असम्बली की, और ये पांचों की पांचों 8 फरवरी को मुस्लिम लीग नून जीती हुई है। अगर तहरीक इंसाफ 3 सीटें 5 में से निकाल गई तो 8 फरवरी का आपको पता चल जाएगा। सो ये इलेक्शन परसों जो है हमें देखना है, तो देखेंगे उस दिन क्या होता है। ये बड़ा क्रिटिकल होगा, ये सब मोहर सब्त करेगा 8 फरवरी के इलेक्शन के ऊपर भी। और आप अगर इसमें मुस्लिम लीग नून को सेटबैक अगर कोई होता है तो उन्हें फिर ये जो हम फॉर्म 45, 47 वाली बातें सुन रहे हैं उस पर दबाव मजीद बढ़ जाएगा। लेकिन अगर मुस्लिम लीग नून ने सीटें रिटेन कर ली तो शायद उनकी एनर्जी थोड़ी डिफरेंट हो जाए और वो अपने इस बयानिए को काउंटर करने में जरा पहले से ज्यादा आपको एनर्जेटिक नजर आएंगे।
صحیح. اچھا, احتساب عدالت کی جانب سے بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے طبی معائنے سے متعلق جو درخواستیں ہیں ان کو بھی منظور کیا گیا. سفینہ بی بی, بشرا بی بی کی جانب سے کچھ انکشافات بھی کیے گئے. بیرسٹر سیف بھی بولتے دکھائی دے رہے ہیں کہ ان کو زہر دیا گیا. کیا کہیں گے آپ؟ اینی سوری جو میں بات کہنے جا رہی ہوں میں بھی آپ لوگوں سے ایگری نہ ہوں, میں کسی کے سینٹیمنٹ ہرٹ نہیں کرنا چاہتی ہوں. میرے لیے ہمیشہ یہ سرپرائزنگ بات رہی ہے, جب بھی بار بار میں نے سنا ہے کہ بشرا بی بی کو 2 ڈراپ ہارپک کے دیے جاتے ہیں. کیا یہ ان کے سامنے روم میں کھڑے ہو کے کوئی ایسی اگر کرتا ہے تو دیٹس ویری ڈینجرس, کوئی ان کو جان بوجھ کے مارنا چاہتا ہے. لیکن اگر وہ نہیں دیکھ رہی ہیں تو کون ان کو بتا رہا ہے کہ صرف 2 ڈراپ جو ڈالے سفینہ جاتے جن ہیں نے ان کے بتایا کھانے ہے, میں بھی ان کے ہارپک موکلوں ہے. نے بتایا. I'm sorry, میں مجھے بہت ریسپیکٹ ہے ان کے لیے, لیکن صرف 2 ڈراپ ڈال کر ان کو ہارپک کے دیے جاتے ہیں, یہ میری سمجھ سے بالاتر رہی. کس نے ان کو بات کہی ہے کہ یہ آپ نے بات بولی ہے, یا ان کو کس نے کہا ہے کہ آپ کو ہارپک میں یہ بات لاجیکل نہیں لگتی ہے مجھے. کچھ اور طریقے سے ان کو پوائزن کیا جا سکتا ہے, سلو پوائزننگ کی جا سکتی ہے, that could be acceptable, لیکن 2 ڈراپس آف ہارپک, وہ بلیچ کی اسمیل آتی ہے, آپ کو بھی پتا ہے. اگر آپ ہارپک جو ہے وہ ہر گھر کے اندر ہوتا ہے. ہم ویسے برانڈ کو پروموٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں, لیکن میرا مطلب ہے کہ صرف 2 ڈراپ, وائی اونلی 2 ڈراپس, زیادہ کیوں نہیں, کم کیوں نہیں. تو یہ مجھے تھوڑی سی مجھے ان کی اچھا, یہ اکبر اسٹیٹمنٹ سے ڈائجسٹ نہیں اسی کے ہوتی اوپر ہے. اکبر کا پوائنٹ آف ویو بھی لیتے ہیں. آپ کیا کہیں گے اکبر؟ اور دوسرا, بشرا بی بی نے یہ بھی کہا کہ ان کے بیڈ رومز میں اور واش روم کے اندر کیمرے بھی انسٹال کیے گئے. دیکھیں یعنی 2 ڈراپ ہارپک کا معاملہ تو بڑا کلیئر ہو جاتا اگر 2 مہینے پہلے میڈیکل کرانے کی اجازت مل جاتی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے. یہاں پہ جو کورٹ کا حکم آیا ہے کہ الشفا کے اندر ہوگا, بڑا ریپیوٹیبل ادارہ, اچھی بات ہے, اور ڈاکٹر آصف جو شوکت خانم کے ڈاکٹر ہیں ان کی سپرویژن میں ہوگا. لیکن یہ 2.5 مہینے پہلے ہو جاتا تو یہ 2 یا 3 ڈراپس ہیں یا کچھ اور ہے, کتنی اچھا یہ جو پوائزننگ ہے یہ اپنے آپ کے اندر ایک بڑا سوفسٹیکیٹڈ قسم کا ایک سائنس ہے. تو یہ 2 مہینے پہلے ہونا چاہیے تھا, 2.5 مہینے پہلے. یہ پہلی بات ہے. دوسری بات یہ کہ پاکستان کی تاریخ کا شاید لوگ بھول جاتے ہیں, جو پوائزننگ کا بہت بڑا سب سے بڑا کیس ہے نا, وہ آپ کے ایک سٹنگ آرمی چیف تھے آصف نواز جنجوعہ صاحب. ان کی ان آفس ڈیتھ ہو گئی تھی, اور ان کے بھائی ہیں شجاع نواز صاحب, انہوں نے ایک کتاب لکھی کراس سورڈز. وہ تمام دیکھنے والوں سے بھی گزارش ہے وہ پڑھ لیں, اور پہلا چیپٹر بھی اس کا دیکھ لیں, اور اپنے بھائی کی پوائزننگ کے اوپر انہوں نے جن جن پہ الزام لگایا وہ بھی دیکھ لیجیے کہ کن پر الزام لگا تھا اور وہ آج تک ثابت کیوں نہیں ہوا, اور کون کون اس کے اندر رکھنا انداز تھا. اس سے زیادہ میں بول نہیں سکتا. وہ خود کتاب پڑھ لیجیے. ویسے پاکستان کے اندر بین ہے, کہیں باہر سے کوئی آتا ہو تو اسے منگوا لیجیے گا, بلکہ سفینہ باہر ہیں, وہ تھوڑا اس پہ ہیلپ کر سکتی ہیں کتاب بھجوانے میں. اچھا, کوئی آبجیکشن نہیں ہے, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ وائی دے آر یوزنگ اونلی ورڈ ہارپک کے 2 قطرے. بھائی سلو پوائزننگ کوئی اور صورت ہو سکتی ہے. ہم نے بہت سارے کیسز ہوئے جو دیکھے ہیں کہ ہارپک کا کس نے ان کو یہ آئیڈیا دیا. صحیح. اچھا, سلمان انیس صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے تو جی بالکل, سب سے پہلے تو آل مائی سمپتھیز ٹو میڈم بشرا, کہ ان کے ساتھ اگر یہ کچھ ہو رہا ہے تو وہ ظاہر ہے خاتون ہیں, ان کے ساتھ اس قسم کی کوئی کسی بھی جگہ کے اوپر سیاست میں یہ اس چیز کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے, اور اس کی بالکل مکمل تحقیقات ہونی چاہیے کہ کیمرے لگے ہوئے ہیں, کہاں لگے ہوئے ہیں, کیوں لگے ہوئے ہیں. اور ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ کیمرے پہلے بھی لگے ہوئے تھے بائی دا وے, اور وہ عمران صاحب کی گورنمنٹ میں ہو رہا تھا. اینی ویز ناؤ کمنگ بیک ٹو یہ جو وہ ہے, عدالت نے حکم دے دیا ہے کہ 2 دن کے اندر جو ہے وہ ان کی میڈیکل رپورٹ نکلوائی جائے. ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے بشرا میڈم کا, تو جب میڈیکل رپورٹ کروائیں اٹس گوئنگ ٹو بی آلویز ویری گڈ. خان صاحب کی میڈیکل رپورٹ سے آئی ایم 100% شیور کہ عوام تھوڑی سی جو ہے نا وہ پریشان بھی ہوتی ہے, اور ریزرویشنز بھی ہوتی ہیں کہ پتہ نہیں کیا نکلا ہے کیا نہ نکلا ہے, واللہ عالم ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آخری لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ وہ یہ ہے کہ اگر یہ لوگ تھوڑا سا میڈیا سے پرہیز کریں نا, اور اپنے آپ کو ٹک ٹاک وغیرہ سے سائڈ کے اوپر کریں, تو ان کی طبیعتیں بالکل ٹھیک ہو جائیں گی. یہ زہر شہر بھی چلا جائے گا, ان کے مزاج, طبیعتیں, ہارٹ, دل شل سارے ٹھیک ہو جائیں گے. اٹینشن سیکرز ہیں, اپنے آپ کو خبر میں رکھنا چاہتے ہیں. صحیح. اچھا, عیسیٰ کا پوائنٹ لیتی ہوں. عیسیٰ, کیا سمجھتے ہیں اس حد تک ہم گر چکے ہیں, اخلاقی پستی آ چکی ہے, زہر کا کہا جا رہا ہے, اور ایسی خاتون کی طرف سے یہ آ رہا ہے جس نے کبھی کوئی سرکاری عہدہ بھی نہیں رکھا. دیکھیں, الزام ہے, سنگین ہے, میں کیسے اس کے اوپر کوئی ڈیفینٹ تبصرہ کر سکتا ہوں جب تک یہ ثابت نہ ہو جائے. اور یہ الزام ہے بھی اتنی سنگین نوعیت کا کہ میں اس وجہ سے بھی اس کو ڈاؤٹ نہیں کر سکتا اس الزام کو کہ کہیں خدا نہ خواستہ یہ درست ہو تو کسی شخص کی جان کا مسئلہ ہے, تو اس کا انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اور اگر غلط الزام ہے, پاکستان میں دیکھیں الزام لگانے اور غلط الزام لگانے کی سزا بھی موجود ہے نا, تو آپ اس کو ایکسرسائز کریں. حکومت ہے, حکومت شوڈ انویسٹیگیٹ دیٹ. اور دیکھیں, رائٹ ٹو فیئر ٹرائل اور کسی بھی شخص کے جو انسانی حقوق ہیں, جو بنیادی انسانی حقوق ہیں, ان کی خلاف ورزی کسی صورت نہیں ہو سکتی. اور اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ ایک تھورو کمپلیٹ انویسٹیگیشن, اور وائی ناٹ کہ اگر یہ جو پولیٹیکل لڑائی ہے جس شخص کے ساتھ ہے اس تک محدود رکھیں. اگر آپ نے اس کی بیوی کو ڈریگ ان کر ہی لی ہے
نہیں ہونا چاہیے. خواتین کے ساتھ ہمارا ایک تھوڑا سا ڈیفرنٹ قسم کا معاشرہ ہے, اور یہاں پر اگر کوئی شخص خود پالیٹکس میں نہیں ہے تو اس کو نہیں گھسیٹنا چاہیے. بہتر تو یہ ہے کہ ایسا کچھ نہ ہو. صحیح. اچھا عمر, پہلے اعظم سواتی بھی اسی طرح کا ذکر کر چکے ہیں, پریس کانفرنس بھی کی گئی ان کی جانب سے. اب بشرا بی بی نے اپنے بیڈ روم اور واش روم میں کیمروں کے حوالے سے بتایا. کیا ثابت کرنا چاہتی ہے حکومت ان حرکتوں سے؟ نہیں, یہ ظاہر ہے کہ جس طرح سفینہ صاحبہ کہہ رہی تھی کہ آئندہ ہم دیکھا کریں گے کہ 2 قطرے نہیں تو 2 قطرے مناسب نہیں ہے, یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. آئندہ کو ہمیں بتایا گیا نا فلاں بندے کو کسی نے گلا دبا کے مار دیا تھا, ہم کہا نہیں یہ قابل قبول نہیں ہے بھائی, یہ تو گولی مارتے ہیں, یہ تو پستول کا استعمال کرتے ہیں. So you have to make sure کہ آپ زیادہ ہاتھ پہ ملائیں. ہمیں پسند نہیں آیا. سفینہ wants to make sure کہ اگلی دفعہ کام پورا ہو. ایک بات میں آپ سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں جناب, کیا یہ جو ساری چیزیں ہیں ہم ایک جسٹیفیکیشن دے دیتے نا کہ فلاں کے دور میں بھی ہو رہا تھا. یہ آپ یاد رکھیے گا, جب ہم ایکسکیوز کریٹ کرتے ہیں تو کسی کے ساتھ بھی کچھ بھی غلط ہو رہا ہے تو ہم اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں خاموش الفاظ میں. اب اگلی بات, الزام ہے جس طرح عیسیٰ بھی بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں فلاں ڈاکٹر سے آپ ہمارے علاج کروا دیں یا ہمارا چیک اپ کروا دیں. جو جیل مینول ہے اس کے مطابق ڈاکٹرز کا سرکاری ڈاکٹرز بھی اس میں ڈال دیں, ایک اچھا میڈیکل بورڈ بنائیں, انہیں بتائیں جناب یہ ڈاکٹر صاحب ان کے سرکاری کھڑے ہیں, یہ ان کے ڈاکٹر ہیں, یہ رپورٹ ہے, انہیں کہیں اس سے اختلاف کریں, یہ ان کے سائن ہوئے میں, یہ مسئلہ ختم ہو جاتا. لیکن یہ کیا نواز شریف صاحب کی پارٹی الزام نہیں لگاتی رہی کہ ان کی سلو پوائزننگ ہو رہی ہے پلیٹلیٹس والے معاملے کے اوپر, دیگر چیزوں کے اوپر؟ یہ پہلی بار ہے, یہ پہلے بھی ہوتا ہے. اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس ملک کے سیاستدانوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے اور سیاستدانوں کی فیملیز کے ساتھ ہی ہوتا ہے, اور بہت کچھ ہوا بہت ساری چیزوں کے اوپر. اور پھر رہی بات کہ کیمرے نہیں لگتے یا جس طرح وہ کہہ رہے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کیا کہہ رہے ہیں, اس سے بھی کوئی بڑی بات ہو سکتی ہے. اب وہ بھی ہمیں دکھاتے ہیں, لاؤ بھائی کیمرہ انہوں نے یہاں کیوں لگایا, یہ تو اس سلائیڈ میں نہیں لگانا تھا, اس سلائیڈ میں لگانا تھا, بھلا اس کی ڈائریکشن ہی ٹھیک نہیں ہے, اس کے تو رزلٹ ہی ٹھیک نہیں آئے گا. ایسی بات نہیں ہے, ہمیں ان چیزوں کو سیریس لینا چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ کل کو آپ کے میرے ساتھ کسی کے ساتھ بھی اس معاشرے میں جب ان کو جسٹیفائی کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آج کسی اور کے زد پہ ہونے پہ خوش ہیں, لیکن کل ہم زد پہ ہوں گے اور کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوگی. غلط جو چیز ہے اکراس دی بورڈ غلط ہونی چاہیے کل کو. صحیح. اچھا سفینہ, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, کوئکلی ایڈ کرنا چاہیں اگر کچھ تو. میں اینی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب میاں محمد نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو تب ان کو بھی یہی ہم نے سنا کہ پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ ان کو سلو, میں بہت روئی تھی. اب میرا ایمان ان سیاستدانوں سے اٹھ چکا ہوا ہے, تو بعد میں پتا چلا کہ ان کو بھی کوئی سلو, تو یہ ریزننگ ہے, میں کسی کی پرسنل نہیں جا رہی ہوں. کیمرے مریم نواز کے بھی لگائے گئے تھے جیل میں, مریم نواز کے بیڈ روم کے بھی تالے توڑے گئے تھے. تو یہ تمام پولیٹیشین جب سیاست میں ہوتے ہیں, جب اقتدار میں ہوتے ہیں, تو سب دوسروں کے خلاف کرتے ہیں. جب اپنے پہ ظلم ہوتا ہے نا تب ہمیں ظلم نظر آتا ہے. بس میں نے یہی کہنا تھا. صحیح پوائنٹ آگے آپ کو سفینہ. تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کریں گے. ہمارے ساتھ موجود تھی سفینہ اکبر باجوی, عمر دراز گوندل اور سلمان انیس. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا, ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.